खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस की 3 कार्रवाइयां, 19 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। ISPR के मुताबिक फायरिंग के तबादले में पाक फौज के 3 बहादुर जवान शहीद हुए। सिक्योरिटी फोर्सेस ने पेशावर के इलाके मत्नी में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन किया। 8 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए। मोहम्मद के इलाके बाज़ई में कार्रवाई में 8 दहशतगर्द मारे गए। करक में कार्रवाई में 3 दहशतगर्द मारे गए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत सूबाई एपिक्स कमेटी का इजलास, अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए शहीद होने वालों को खिराज अक़ीदत पेश। मरीम नवाज ने कहा, पाक धरती की खातिर जान हथेली में रखने वालों के लिए हमा वक्त दुआगो हैं। शुहदा की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। इजलास में चैंपियंस ट्रॉफी के पुरअमन इनेकाद के लिए जामे सिक्योरिटी इंतजामात पर ब्रीफिंग। मुज़क्क़ाती अमल या संजीदगी से जाना चाहिए आगे, तो उस पे अनफेटेड एक्सेस, हुकूमत का सीरियसनेस, उनकी संजीदगी इसी बात से पता लगेगी कि हमें वो अनफेटेड माहौल में बंदिश के बगैर हमारी वो मुलाकात वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से कराएं। बानी PTI तक रसाई के बगैर तहरीरी मुतालबात नहीं देंगे। PTI ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात में डेड लॉक की तस्दीक कर दी। हुकूमत से बानी PTI से आज़ादाना मुलाकात कराने का मुतालबा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, मुज़ाकरात का अगला दौर तब होगा जब बानी PTI से मुलाकात कराई जाएगी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा, 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला मौखर होने की वजह डील नहीं। PTI की हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पर दम निकले। नून लीग के सेनेटर तलाल चौधरी कहते हैं, अपना हिसाब दो और फिर अपनी राह लो, ना कोई गिला ना कोई नाराज़ी। PTI के दौर में मुल्क का आवे का आवा बिगड़ा हुआ था। मौजूदा हुकूमत अवाम का इंतखाब है। PTI ऐसे ख्वाब देखना छोड़ दे जिससे इसको शर्मिंदगी का सामना करना पड़े। बानी PTI से मुलाकात के लिए मुज़ाकराती कमेटी मुकर्ररा वक्त में ना पहुंची। सिर्फ बानी PTI की फैमिली अरकान ने मुलाकात की। अलीमा खान कहती हैं, डील की ऑफर्स पहले दिन से आती रहती हैं, लेकिन बराह रास्त राब्ता नहीं हुआ। बनी गला हाउस अरेस्ट की पेशकश अली अमीन गंडापुर लेकर आए थे। वकास अकरम कहते हैं, स्पीकर ऑफिस से राब्ते के बावजूद मुस्बत जवाब नहीं मिल रहा। बानी PTI से मुलाकात ना हुई तो मज़ीद मुज़ाकरात की ज़रूरत नहीं होगी। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बिलावल भुट्टो से मुलाकात। ऐवान सदर में मुलाकात में बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के पैगाम से आगाह किया। वज़ीर आज़म के पैगाम में पीपल्स पार्टी को काबीना में शामिल होने की दावत दी गई। पीपल्स पार्टी का बज़ाहिर काबीना में शमूलियत से इनकार। बिलावल भुट्टो ने इसाक डार के सामने अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखे। मैंने पिछले हफ्ते एक मीटिंग ली थी जिसमें बिजली को हम किस तरीके से उसकी कीमत कम कर सकते हैं, खुद अपने ताई और सूबों के साथ मिलकर। तो 2-3 ऑप्शंस बनाई हैं इंशाल्लाह। और वहाँ हफ्ते में इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हम इसके ऊपर मज़ीद एक कॉम्प्रिहेंसिव मीटिंग करके तो हम जो हमारे पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनको हम तेज़ी से हम आगे लेके बढ़ेंगे, तो तभी हमारी जो ग्रोथ है वो मुमकिन हो सकेगी। बिजली सार्फिन के लिए खुशखबरी, वज़ीर आज़म ने कीमतों में कमी का अंदिया दे दिया। शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास में कहा, बिजली की कीमतों में कमी के लिए ऑप्शंस हैं। बिजली सस्ती होने तक सनती शोबा तरक्की नहीं कर सकता। UAE ने $2 अरब रोल ओवर कर दिए। कुरम में हमला अफसोसनाक है। अमन मुआहदा सबोताज करने की कोशिश की गई। बिजली सस्ती करने के लिए इक़दामात थे। इस वज़ारत तवानाई में मुख्तलिफ ऑप्शंस पर काम जारी। इब्तदाई तौर पर 5 IPP से मुआहदे ख़त्म किए जा चुके हैं। 411 अरब रुपए की बचत होगी। बगास के 8 पावर प्लांट्स का टैरिफ बदलने से 238 अरब की बचत का तमकीना। मुआहदों के खात्मे या तरमीम का फ़ायदा सार्फिन को पहुँचाया जाएगा। वफाकी महकमों की 1.5 लाख असामियाँ ख़त्म। 5 से 6 महकमों को भी ख़त्म करने का ऐलान। अमूर कश्मीर, GB, सफ़ेरान और IT और टेलीकॉम पहले मरहले में शामिल। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं, कोशिश है मरहलावार गैर ज़रूरी इदारों को ख़त्म किया जाए। खदमात से मुतल्लिक असामियों को आउटसोर्स कर रहे हैं। लोगों को फ्री दवाई बंद
کر دی تھی پچھلے دور میں، اور بہت ڈٹائی سے اعلان ہوتا تھا کہ اب ہم فری دوائیاں جو ہے وہ نہیں دے سکتے، کہ ہمارے ملک میں دوائی بھی چوری ہوتی ہے غریب کی، اور اس کو پیسے بنانے کے لیے سرکاری اسپتالوں میں یہ کہا جاتا ہے کہ باہر جاؤ اور ٹیسٹ کرا لو۔ مجھے یہ بتاتے ہوئے آپ کو خوشی ہو رہی ہے کہ اس ماہ میں 1250 BHUs کو ہم ٹوٹلی ریویمپ کر دیں گے۔ 2500 BHUs ہیں، میں نے جیسے آپ کو کہا کہ اگر یہ افیکٹولی کام شروع کر دیں تو آپ سوچیں 2500 نئے ہاسپٹلز جو ہے وہ ہر ویسینٹی میں کھل جائیں گے۔ دواؤں کی مفت ڈیلیوری کی تعداد 1 لاکھ تک بڑھا رہے ہیں۔ PTI دور حکومت میں مفت دواؤں کی فراہمی بند کر دی گئی تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ہیلتھ کلینک کی افتتاحی تقریب سے خطاب، کہا ہسپتالوں سے دوائیں چوری اور ٹیسٹ باہر سے کرانے کی شکایات ہیں۔ 150 BHUs کو مریم نواز ہیلتھ کلینک میں تبدیل کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت کی KP اسمبلی کے فل ہاؤس کمیٹی کا اجلاس، اپوزیشن لیڈر سمیت 45 سے زائد ارکین کی شرکت۔ علیمین گنڈاپور نے کہا فل ہاؤس کمیٹی کی وجہ سے ہی خیبر پختونخوا ام جرگہ کا پرامن انعقاد ممکن ہوا تھا۔ منتخب ایوان ضلع کرم میں بھی قیام امن کے لیے اہم کردار ادا کرے گا۔ کرم میں قیام امن کے لیے ایوان کی ذیلی کمیٹی بنائی جائے گی۔ کمیٹی کی سفارشات وفاقی حکومت بھی بھجوائیں گی۔ ایکسٹرا کلاسز کے لیے بلا کر زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ لاہور میں نجی اکیڈمی کے پرنسپل کی 9ویں جماعت کی طالبہ سے مبینہ زیادتی، پولیس نے متاثرہ بچی کے والد کی مدیت میں مقدمہ درج کر لیا۔ بچی کی والدہ کا کہنا ہے کہ پرنسپل افتخار نے اتوار کو ایکسٹرا کلاسز کے لیے طلبہ کو اکیڈمی بلایا اور دیگر طلبہ کو واپس بھیج کر بیٹی کو زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ واقعے کو 2 روز گزر گئے مگر پولیس تعاون نہیں کر رہی، انصاف فراہم کیا جائے۔ کراچی میں شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کیس انچارج CTD راجہ عمر خطاب کو ہٹا دیا گیا۔ DSP راجہ فرج یونس کو بھی عہدے سے ہٹانے کی حکمات جاری۔ دونوں افسروں کو سینٹرل پولیس آفس کراچی رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ CTD اہلکاروں نے شہری کے اکاؤنٹ سے لاکھوں ڈالر منتقل کرائے۔ واردات میں ملوث 8 ملزمان گرفتار کیے جا چکے۔ مرکزی ملزم CTD اہلکار علی رضا سمیت 7 ملزم پکڑے نہیں جا سکے۔ کیا پاکستان میں ایلان مسک کا سٹار لنک آئے گا؟ کیا صارفین کو تیز رفتار انٹرنیٹ دستیاب ہوگا؟ حکومت کا سیٹلائٹ ٹیکنالوجی کے عالمی معیار کا ریگولیٹری فریم ورک بنانے کا عزم۔ وزیر مملکت شہزہ فاطمہ خواجہ کی زیر صدارت اجلاس۔ سٹار لنک اور LEO سیٹلائٹ لائسنسنگ پر تبادلہ خیال۔ کنسلٹنٹ کی تعیناتی چند ہفتے میں مکمل کرنے کا فیصلہ۔ نجی ایئر لائن کی جانب سے ایوی ایشن قوانین کی خلاف ورزی، کیبن کریو کے اوقات کار میں تبدیلی کر کے ڈیوٹی اوقات میں رعایت لینے والی نجی ایئر لائن نے عملے میں کمی کر لی۔ رعایت میں کیبن کریو کو سلیپ کی سہولت ختم کر دی جاتی ہے۔ کیبن کریو کو فلائٹ کے بعد ریسٹ نہیں دیا جاتا۔ ایک نیوز کو نجی ایئر لائن کے جہاز کے فرش اور کیبن میں تھکاوٹ سے چور ایئر ہوسٹسز کے سونے کی تصاویر موصول۔ سندھ اسمبلی میں اضافی ٹول ٹیکس پر ہیر سوہو کوئی قرارداد پر بحث۔ وزیر اطلاعات شرجیل انعام میمن نے کہا ہر گاڑی سے ٹول ٹیکس لینا چاہیے لیکن سہولت بھی دیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا سہولت نہ دیں اور ٹیکس لیں۔ حیدرآباد سکر روڈ سب سے بڑی سڑک ہے جو وفاق کی نااہلی سے ہے۔ سندھ کے ساتھ ساتھ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کی جانب سے اچھا سلوک نہیں کیا جاتا۔ سندھ کی سڑکوں کی حالت بہت بری ہے۔ جوب میں حادثہ، ایک ہی خاندان کے 5 افراد جاں بحق۔ قومی شاہراہ پر بادن زئی کے مقام پر ٹرالر اور کار میں تصادم ہوا۔ جاں بحق افراد میں 3 خواتین بھی شامل۔ حادثے میں 6 افراد زخمی ہوئے۔ لاشوں اور زخمیوں کو ٹراما سینٹر جوب منتقل کر دیا گیا۔ سائم ایوب علاج کے لیے کیپ ٹاؤن سے لندن روانہ۔ اسسٹنٹ کوچ اظہر محمود بھی ہمراہ۔ چیئرمین PCB کی ہدایت پر سائم کا سپورٹس آرتھو ڈاکٹر سے کل معائنہ کرایا جائے گا۔ محسن نقوی نے کہا سائم ایوب پاکستان کرکٹ کا قیمتی اثاثہ ہیں، علاج کے لیے ہر ممکن وسائل فراہم کیے جائیں گے۔ سائم ایوب جنوبی افریقہ کے خلاف دوسرے ٹیسٹ میں انجری کا شکار ہوئے۔ جعلی اور گمراہ کن مواد کی شناخت کے لیے واٹس ایپ نے اپنا نیا فیچر تیار کر لیا۔ ریورس امیج سرچ فیچر کے ذریعے صارفین تصاویر کی سچائی کا اندازہ لگا سکیں گے اور مزید معلومات حاصل کر سکیں گے۔